अस्सलाम वालेकुम। अगस्त की 12 तारीख डीलरशिप पे जमा हैं और डिनर राइड के लिए रेडी हो गए हैं। तो काफ़ी सारे लोग तो आ चुके हैं। आई थिंक वी हैव अबाउट 7-8 बाइक्स। मैं तो अंदर खड़ा हूँ शोरूम के अंदर इस वक्त। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 बाइक्स हैं, 8 से 9 बाइक्स हैं। ये सब लोग जमा हैं यहाँ पर और बाकी एक हाथ का वेट कर रहे हैं। तो जैसी बात है टाइम पे कोशिश करके हम निकल जाते हैं। सी इन अबाउट अ मिनट और 2 निकलना शुरू होंगे, फिर राइड पे फॉलो करते हैं इंशाल्लाह। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। अब हम मैवरिक से निकल रहे हैं और सारे जमा हैं कोने पे। मैं इस तरफ खड़ा हो गया था, थोड़ी छाँव यहाँ ज़्यादा थी। बाद में पता चला कि सारा ग्रुप यहाँ खड़ा हुआ है। सो एनीवेज यहाँ आके खड़े हो जाते हैं। और उसके बाद जनाब अली देखते हैं कि आगे से यहाँ से किस तरफ से जाना है, कौन सी लाइन अप करनी है। ओके, बेयर लीड करेगा, पापा ब्लॉक करेंगे और बाकी सारे गद्दी बाइक्स हैं। एक दो मेरे पीछे एक लूप कोबरा और मैट रेड वाले इस पे, पैर वो ब्लैक पे है और एंडी उधर है ब्लू वाले में। Me going or you going or me going? All right. ओके जी, गर्मी हो रही है। 99 डिग्रीज चल रहा है इस वक्त। 99 डिग्रीज विच इज सेंटीग्रेड का अगेन मुझे नहीं पता कितना है, पर अपना म्यूजिक बंद कर दो तो यूट्यूब जो है ना उसको ब्लॉक कर देगा फिर। चल रहा है मेरा चल रहा। ओके, वही मैंने सोचा कि मेरे से आवाज नहीं आ रही तो किसकी आ रही है? रैंडी की आ रही है। ओके, oh, she's blocking it over there. And why is Bear going in the back? Bear के पीछे चला गया। Bye. She rides with us to Felicia EJ की बेगम है और Felicia EJ उसकी बेटी, तीनों राइड करते हैं हमारे साथ। ओके जनाब, पैर आगे आ गया, वहाँ से कोबरा ब्लॉक करेगा, फिर पैर यहाँ से निकालेगा। तो नए मैन को नहीं आता, अब मिलेंगे तो पता चलेगा। हमारे साथ जा रहे हैं, अकेले जा रहे हैं, मुझे नहीं पता। आई थिंक हमारे साथ जा रहे हैं, बट नहीं, क्योंकि अंदर आके पांच दफा आई थिंक शॉपिंग में लगे थे ना, हाई लो नहीं करी थे क्योंकि अपनी शॉपिंगों में लगे हुए थे। अभी थोड़ी देर के लिए शायद रेस्टोरेंट मिलेंगे तो पता चलेगा। मैं रेस्टोरेंट में ही रुकूंगा इसलिए कि मैंने कहीं पहुंचना है 8:15 बजे। बाय द टाइम हम यहाँ से निकल के आराम से टहलते हुए जाएंगे तो 8 बजे जाएंगे। 8 बज जाएंगे तो मुझे 8:15 तक पहुंचना होगा इंशाल्लाह कहीं पर। तो मैं डिनर के लिए रुकूंगा, लेकिन मैं बाकी जाऊंगा। चलो जनाब अली। ओके, नॉर्मली कोबरा पीछे रोकता है, लेकिन ये नया बंदा ज्यादा ही थोड़ा सा तब किया उसने बोला ऐसी कब तैसी। मैं रोक लेता हूँ, तुम बताइए कब रोकोगे। होता इसी तरह है, एक बाइक वाला आगे घुस जाता है, लेकिन खैर हर एक का अपना अपना स्टाइल है। तो आप हर एक के वो एक रिस्पेक्ट देते हो कि ठीक है आप ऐसे चला रहे हो तो आप चलाओ। अगर रोड कैप्टन है तो अपने हिसाब से करेगा वो। अपने से अपने यहाँ से राइट टर्न लेना है। आई थिंक हम हाईवे लेके जाएंगे यहाँ से, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। यहाँ पे नीचे जाएंगे, मुझे नहीं पता, मैंने राइट मैप देखा नहीं था।
اور کوئی اتنی دور تو جانا نہیں ہے کہ میپ دیکھنے کی ضرورت پڑے, دوسرے شہر جانا پھر اس کو قریب میں ہی. تو چلیے جب ہم یہاں سے آتے ہیں تو ہم ٹول وے لے کے جو ہے نا ایکسٹ لے کے پی جی بلوورڈ کو اتر جائیں گے میرا خیال میں. بس سی ہوتا نیچے سے جائیں آج پتہ چل جائے گا ابھی 2 منٹ میں. اسٹائگر پوزیشن ہوتی ہے ایک کے پیچھے ایک. اگر میں اور عظمت ہیں تو obviously ہم ساتھ ساتھ چلیں گے. میں برینڈن ہم تھوڑا آگے بھی چلتے ہیں ایک دوسرے کو. اگر آپ جانتے ہو نا جیسے رینڈی کے ساتھ میں ساتھ ساتھ چل سکتا ہوں, لیکن ابھی آج نہیں. آج ہم لوگ بڑا گروپ ہے نا تو پھر گروپ کے حساب سے جو پالیسیز ہوتی ہیں جو اس کے حساب سے چلنا پڑتا ہے تو ویسے ہم چل رہے ہیں. لیکن اگر چھوٹا گروپ ہے یا ہم روز کے ریگولر جاننے والے ہیں تو پھر ہمیں پتہ ہے ہم کس طرح رائڈ کرتے ہیں, اپنے حساب چلتے ہیں. اوکے جی 1 2 3 4 5 6 7 8 بائکس ہیں. اوکے ایک آگے کیپٹن ایک پیچھے کیپٹن ہے. So it's not bad. It's a good combination of bikes, good combination of people. کوبرا کے ساتھ بہت دن سے میں نہیں بیٹھا. I wish I would have, میرے پاس ٹائم ہوتا تو میں تھوڑا ان کے ساتھ ڈنر کر لیتا, لیکن مجھے 8:15 بجے پہنچنا ہے کہیں پر تو ڈنر مشکل ہو جائے گا میرے لیے. ادروائز مزہ آتی بیٹھتے گپ شپ ہوتی. کافی دنوں سے بیٹھا بھی نہیں ہوں, لیکن اس لیے میں آج آیا تھا کہ کافی ٹائم سے میں آیا نہیں ہوں تو I wanted to get out and go ride out at least. اور گرمی تو ہے obviously 101 ڈگری دکھا رہا ہے مجھے اس وقت. 101 ڈگری. واو. سینٹی گریڈ میں کتنا ہوگا؟ 32 ہوگا آئی گیس. زیادہ ہوتا ہے تو گرمی ہوتی ہے میرے خیال میں نا. ہاں 32-33 ہوگا. میں دیکھ لوں گا اگر یاد رہا تو. وعدہ نہیں کرتا ہوں لیکن ہمیشہ کی طرح بولتا ضرور ہوں. اگر یاد ہے تو انشاءاللہ لگا دوں گا اس کے اوپر ایک اسٹیکر سا لگا دوں گا, سمتھنگ لائک دیٹ رائٹ. اوکے جی. پیر کہاں سے لے کے جا رہا ہے مجھے نہیں پتا. اسے یہاں سے پورا گھمائے گا, میں کہا طرف وہاں سے 121 لے گا شاید. خیر بہت سی مقصد تو رائڈ کرنا ہی نا. اور میرے پاس ابھی 1 گھنٹہ ہے پہنچنا میں جہاں مجھے پہنچنا ہے تو دیٹ از انف ٹائم. ہم جاؤ اسی ڈائریکشن میں رہیں سو وی شوڈ بی اوکے انشاءاللہ. آلرائٹ جناب علی. تو اور کسی کے دماغ میں کوئی سوال کوئی پوچھنا ہے کسی نے؟ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں یار گروپ رائڈس کس طرح ہوتی ہیں. آئی نو پاکستان میں گروپ رائڈس اسی طرح کی ہوتی ہیں اور وہاں پر تو خیر ایسی چل رہی ہوتی ہے اس طرح کے پورا انہوں نے رستے بلاک کرے ہوئے ہوتے ہیں, وینے ٹراکے ڈالے چل رہے ہوتے ہیں سائڈ بائی سائڈ. تو ہمارے یہاں ہمیں سب کام خود ہی کرنے پڑتے ہیں. بٹ خیر یہ ہر جگہ کا اس کا الگ الگ حساب کتاب ہے. دیکھا نا سب ٹرن سگنل بھی دیتے ہیں اور سب اپنا ہاتھ سے بھی کرتے ہیں تو ایوری بڑی ویژول بھی رہتا ہے اور وہ بھی رہتا ہے. اوکے تو وہی جو میں سوچا تھا کہ یہ بجائے اوپر سے چھوٹا کٹ کرنے کے یہ اوپر سے کٹ کر کے جا رہا ہے وچ از فائن. اب ہم یہاں سے جائیں گے بش اور بش آپ کا ٹول وے. دیکھو یہ گاڑی والا بیچ میں آ گیا نا, گاڑی والے سے آپ نہیں جیت سکتے ہو. آپ کو ہمیشہ اپنے حساب سے چلنا پڑے گا کیونکہ بعض وہ لوگ بھی بیچارے گھبرا جاتے ہیں کہ یار کہاں جائیں. اتنی ساری بائکیں دیکھ کے نا عورتیں ہوتی ہیں آدمی ہوتے ہیں کوئی بھی ہو وہ گھبرا جاتا ہے کہ یار سارے ایک دم سے کہاں سے آ گئے تو دے ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو. سکتا ہے وہ پینک پہ ادھر سے ادھر ہو جاتا ہے. تو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ اپنی حفاظت خود رائٹ. اب دیکھو جیسے گاڑی والا میرے آگے آ رہا ہے, اب اس نے دیکھا کہ پورا گروپ آ رہا ہے تو یہ اب میں اس کو آنے دوں گا بیکاز ووٹ نہیں کرتا اسے جھگڑا کرنا ہے یا اس کو گھسے نہ رائٹ. چونکہ وہ اتنی بڑی گاڑی ہے وہ تو اپنے حساب سے چلے گا. اب وہ بھی جوان کا بچہ سائڈ دوسری لین پہ چلا جائے لیکن نہیں اس نے بھی یہیں رہنا ہے. حالانکہ دوسری لین خالی ہے وہاں سے نکل کے جا سکتا ہے. دونوں لینے وہیں جانی جہاں اس نے جانا ہے. لیکن یہ کہ کوئی بات نہیں. آگے جیسے میں نے کہا لوگ گھبرا جاتے ہیں بعض دفعہ ڈر جاتے ہیں تو وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. وہ بائکر سے ویسے بھی لوگ ڈرتے ہیں نا کہ یار یہ پتہ نہیں بائکر سے کیا کریں گے, ماریں گے. ابے بھائی نہیں مارے گا کوئی, تو اپنا جا اپنا جا رہا ہوں. خیر that's the way it is. مزہ اسی میں نا
तफरी भी रहती थोड़ी सी, दहशत बिठा के चलो थोड़ी सी, हटा आगे से। अब हम सारे राइड में घुस गए। आपने फॉलो करना है अपने लीडर को, आगे वाले को, राइट। तो ये लेन हो जाएगी आपसे ब्लॉक, क्योंकि हो जाएगी मर्ज। तो अब हम बार दफा ऐसा हो जाता है, अक्सर ऐसा होता नहीं वैसे, लेकिन वो जो आ गया ना लीडर है ना, उसका काम है कि वो पीछे पूरे ग्रुप को देख के साथ लेके चले और जल्दबाजी ना करे। अगर बड़ा ग्रुप है तो मैं गाड़ियों को पहले आगे जाने दूंगा, क्योंकि मुझे पता है मोटरसाइकिल जो है ना वो गाड़ी के आगे नहीं आ सकेंगे, तो मैं वेट करूंगा और गाड़ी को रास्ता दे दूंगा ताकि फिर हम एक साथ सारे जाए। लेकिन आगे हर एक का अपना अपना हिसाब किताब होता है, राइट। तो उसको पता है कि यार ये आ जाएंगे साले चीते, उसको पता है कि चीते मेरे आ जाएंगे और हम आगे आगे देखो पीछे वाले भी अभी आ जाएंगे इवेंचुअली। लेकिन अगेन सेफ्टी बहुत जरूरी है। नहीं आ सकते हो 1 मिनट बाद आ जाओगे, पीछे रह जाओ, पता है सबने कहाँ जाना है, वहां मिल लोगे। लेकिन जितना तो रहोगे, हराई बंद करोगे तो सुधर करोगे तो फिर वो मुश्किल हो जाती है। ये लगा जेक ब्रेक ट्रक का, जो आवाज आती है ना गड़ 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 गड़, कॉल्ड जेक ब्रेक। बेसिकली वो ब्रेक नहीं लगाता, वो गियर उतारता है और वो उसको पकड़ गरारी जो है ना आवाज करती है। अब हमने यहाँ से राइट टर्न लेना है। ओके, तो ये वो वाला हाईवे नहीं जो मैं समझ जाता, बहुत सैम रेमन से जाएंगे, दैट्स अ डिफरेंट हाईवे। पीछे लेक बड़ी खूबसूरत है, अगर मैं दिखा सका और मुझे याद रहा तो मैं दिखाऊंगा। ऊंचा बहुत है ये होगा कम से कम 200 फीट तो होगा, 200-250 फीट ऊपर, 200 फीट तो होगा कम से कम। मैं देख लूंगा फिर भी बता दूंगा, मेरे ख्याल में 200 फीट है। यही तो मजा है। शुरू में थोड़ा सा अजीब सा लगता है जब आप नई नई बाइक लेते हो ना, और जब अपने नया खुले पे आते हो इस तरह के रोडों पे, तो आपको एक यूज नहीं होते आप, देन यू गेट यूज्ड टू इट स्लोली, फिर आप कहते हैं भाई ये तो मसला ही कोई नहीं। और खैर चलें, बातें बहुत हो गई, थोड़ी देर के लिए मैं अपना म्यूजिक लगाता हूँ एंड देन विल कंटिन्यू इंशाल्लाह। आप आइए, पैसे करीब बहुत सारा मुझे नहीं पता, वो सही नहीं पता चल जाएगा। अब हम ऑल द राइट लाइन में आ गए। पुलिस वाले और फायर फाइटर्स आई ऑलवेज वेव एट देम, बिकॉज मैंने पहली वीडियो में भी देखा होगा, ये लोग बड़ा सख्त ड्यूटी होती है, ये सबकी होती है, ये अकेले नहीं है, इनके पास भी थोड़ी आराम है, आसाइश है, इसी है, बैकअप है, सब कुछ है। लेकिन फिर भी घर बार से दूर, दे प्रोटेक्ट अस, दे टेक केयर ऑफ अस। जो आपके फायर फाइटर्स होते हैं, जो आपके एम्बुलेंस वाले आते हैं जान बचाने के जो काम करते हैं, बड़ा मुश्किल काम होता है। तो यू ऑलवेज आउट ऑफ रिस्पेक्ट यू गिव दोस 2 fingers टू देम, kind of show your gratitude, right? अपना शुक्रिया, आपका थैंकफुलनेस, जो भी आप उसको कह लो, आप उसको देते हो। और मोस्ट ऑफ द टाइम ह्यूस्टन के ट्रिप पे जब मैं आ रहा था तो जितने स्टेट ट्रूपर्स थे मुझे वापसी में उन्होंने लाइटें मार के थैंक यू करा था। तो आई सॉ दैट। इसका मैंने देखा नहीं, तो बाज़ दफ़ा अंदर से इशारा करते हैं, बाज़ दफ़ा आई भी मार देते हैं, हर एक का अपना अपना स्टाइल होता है, राइट। मुझे लगता है बैर भाई कहाँ लेके जा रहे हैं? मैं सोचा मेरे गाने तो बंद हैं, यहाँ से ही बंद हैं, यहाँ से ही बंद हैं, आते वो रैंडी के फुल आवाज में जो है ना मस्ती चल रही है, और उसकी गर्दन भी घूम रही है फुल आवाज मस्तियों में। That's a bike thing, right? लोग कहते हैं यार क्या आप एंजॉय करते हो, भाई that's what you enjoy। आपका अपना गाने लगे हैं, आप अपनी मस्ती में जो है ना लगे हो, आपकी सारी थकान उतर जाती है, सारा स्ट्रेस उतर जाता है, आप कुछ और दूसरा सोचते ही नहीं हो। आप ये सोचते होते हो मैंने अपने आप को कैसे बचाना है, दूसरा गाना कौन सा लगाना है, कहाँ जा रहे हैं, कौन सी गाड़ी पीछे आ रही है, आपके दिमाग से बाकी सारी फिक्रें चीजें खत्म हो जाती हैं। पीपल डोंट रियलाइज, देखो ना अभी उसने वेव किया, पीपल डू दैट, राइट। वो आपको वेव करते हैं, थैंक यू करते हैं, लोग बड़ा मुतासर होते हैं कि वाह यार
یہ بائک چلا رہے ہیں لوگ, بڑا خوش بھی ہوتے ہیں, کاش وہ بھی کر سکے. ہر یہ بڑا نصیب کی بات ہوتی ہے ویسے, پتا ہے بائکر کوئی بھی ہو دنیا میں کہیں پر بھی ہو, چھوٹی بائک ہو بڑی بائک ہو, ڈزنٹ میٹر. اس کا پیسے تعلق نہیں کہ 500 کی بائک ہے کہ 5000 کی بائک ہے کہ 50,000 کی بائک ہے. مقصد دو پہیوں پہ جو ہے نا اپنے آپ کو نکالنا اور عیاشی کرنی اور گھومنا اور سڑکیں ناپنی, مقصد یہ ہوتا ہے. وہ دیکھو بابا آگے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کے نیچے جا رہا ہے, تو that's the whole fun, right? ابھی رینڈی ماشاءاللہ 60 سال کا ہے, آگے والا بابا 62 سال کا ہے, لیکن جیتے اپنی لائف اور چل کر کے جیتے ہیں. کسی قسم کا کوئی فکر نہیں فاقہ نہیں. آج کے لیے جیتے ہیں, کل کی کسے دیکھی ہے اور کل کی واقعی سے دیکھی. ہم تو بولتے ہیں لیکن ہم کرتے نہیں ہیں, یہ لوگ واقعی کرتے ہیں. سو خیر آج کا میرا یہ گیان جو کہہ لو آپ, یہ لیکچر کہہ لو, جو بھی کہہ لو, بقول میرے بچوں کے کہ بابا آپ لیکچر بہت دیتے ہو. لیکچر نہیں, دیٹس ٹرو, دیٹس ریالٹی آف لائف. لائف ایسے ہی جینی چاہیے انسان کو, اور مجھے دیکھ کے اور مزہ آتا ہے, اور میں بھی ایسے ہی کرتا ہوں. پھر میں بھی ایسے ہی ہوتا ہوں. لوگ مجھ سے بھی, میرے جو دیسی دوست ہیں وہ کہتے ہیں تو پاگل ہے, گورا ہو گیا. بات گورے ہونے کی نہیں ہے, بات یہ کہ یو ریئلائز کیا لائف میں کچھ نہیں رکھا, یہ ایک پل ہے بس. کل پتہ نہیں آپ زندہ رہو نہ رہو, تو آج انجوائے کرو نا. کل کی کیسے دیکھی ہے, کون کیا بولتا ہے, کون کیا سوچتا ہے, ہو کیئرز. آپ اپنا چل مارو, اپنی لائف انجوائے کرو اور آگے نکلو. اللہ خیر صلی اللہ. That's the way it goes. اب میں نے تھوڑے بعد یہاں سے پہنچ کے ویڈیو بند کرنی ہے. میں نے بھی وہی رینڈی کی طرح جو ہے نا اپنے گانے لگا رہے ہو, اپنی مستی میں نکلنا ہے. ویڈیو بند کر دینی, ہاں ویڈیو کھول لوں گا, میں بھی آڈیو بند کر دوں گا تاکہ وہ یوٹیوب اس کو بند نہ کرتے گانوں کو نا. بٹ دیٹس ہاؤ اٹ شوڈ بی. لائف ایسی ہونی چاہیے, چھوٹی سی تو لائف ہے, اس میں بھی اتنے چودے آپ کرو گے تو پھر جاؤ گے کہاں. خیر جناب علی, لیکن دیکھنا ضروری ہے کہ کوئی آ تو نہیں رہا اپنی مستی میں دوسرا آگے سے جو آپ کو آپ کی مستی تک پہنچا دے. یہ دیکھنا بھی ضروری ہوتا ہے. جہاں پہنچنا تو آلموسٹ پہنچ گئے, آلموسٹ. ابھی آئی تھنک آدھا اور یہ رہا. اوکے, مجھے لگتا ہے میں دیکھا تھا, پر میں خیر بہت پہلے آیا تھا تو دماغ میں نہیں ہوگا میرے. ہاں اوکے, بتی ہو گئی پیلی. اب میں اور اینڈی جناب نکل جائیں گے.